उसके भाई बहन, मेरी औरत, सबको जला डाला। बलात्कार कर चलाया, घर बार सब लूट गए। 18 साल का था तो उसको दापन था, तो उसको दरवाजा तोड़ के अंदर से ला के उसको मुंह बांध के पेट्रोल पिला के मुंह बांध के गैस डाल के जला दिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं फेस टू फेस। आज का प्रोग्राम भारत माता के उन बहादुर सपूतों की नजर जिनके दामन गुजरात के लाखों बेगुनाह मुसलमानों के खून से दागदार हैं। साथ ही पेशगी माजरत पाकिस्तान में भारत के उन गैर सरकारी और गैर एलानिया सुफरा से जिनके दिल पाकिस्तान में मुकीम होने के बावजूद महज भारत और भारतीयों के लिए धड़कते हैं। शायद इसीलिए जब से हमारी नौ मुंतखब जमहूरी हुकूमत ने इक्तदार संभाला है, इंडिया से दोस्ती के तराने हर दरबारी की जुबान पर मचलते दिखाई दे रहे हैं। खुद हमारी हुकूमत भी भारत से दोस्ताना ताल्लुकात की जरूरत का राग अलापते नहीं थक रही। कभी कौम को भारत से बिजली बरामद करने की नवीदें सुनाई जाती हैं, तो कभी उसे पसंदीदा मुल्क करार देने की सदाएं बुलंद होती हैं, मगर कोई नहीं जो ये खुली हकीकत देख सके कि जो रियासत अपनी अक़लियतों के वजूद को बर्दाश्त करने पर तैयार नहीं, वो एक मुस्लिम अक्सरियती मुमलिकत के साथ कैसे खैरख्वाह हो सकती है। कोई नहीं जो ये सोच सके कि क्या इंडिया को भी इस दोस्ती की उतनी ही तड़प है जितनी कि हमें। इसी मौजू पर गुफ्तगू करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। हमारे साथ कराची स्टूडियो में मौजूद हैं मारूफ समाजी रहनुमा अंसार बरनी साहब। टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर रमेश कुमार, MNA हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू का और इन सवालात का आगाज करूं, हम देखते हैं एक वीडियो। लेकिन क्या हुआ था कि जो 20-25 साल से हमारी नजरों में जो लोग थे वो चुन चुन के हमारी एक नेगेटिव उनको बताया कि क्या होता है, किसी को नहीं छोड़ा, पनपनी नहीं चाहिए। मैं तो आज भी बोलता हूँ कि कुछ भी हो, लेडीज हो, बच्चे हो, कुछ भी हो, काटने से कुछ मारो, काटो, जलाना। Night of 8th January 1993, when Shiv Sena Chief Bal Thackeray sat in his home controlling the mobs that set Bombay on fire, Yuvraj Moite was present at the Thackeray residence. Moite watched as Thackeray ordered his Sainiks like a commander to riot, burn, loot and commit mass murder. Definitely proud to say that it is because of Shiva Sena and because of my Shiva Sainiks the retaliation was there, a vehement retaliation. बाला साहब तो ये मूड में थे कि अब सहना नहीं, अब सबक सिखाओ। जी अंसार बनी साहब, वीडियो आपने देखी। सर, ये वीडियो किस हद तक इंफॉर्मेटिव है, किस हद तक चश्मकुशा है? आपको ये वीडियो क्या मालूमात दे रही है? देखिए, जो भी इंसानियत के कत्ल की बात करे, जो भी इंसानियत की तज़हीक की बात करे, वो चाहे हिंदुस्तान में हो या दुनिया के किसी भी कोने में हो, वो काबिल नफरत है और उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो उतनी ही कम है। अगर इस बुनियाद पे लोगों को मारा जाए कि वो हिंदू हैं और वो मुसलमानों को मार रहे हैं, तो ये कोई रियासत तो ना हुई, ये तो जंगल हो गया। और अगर आप उस जंगल के कानून को, उस जंगल में रहते हुए आप उन लोगों को सपोर्ट करें जो इन मुसलमानों का कत्ल कर रहे हैं या किसी भी ईसाइयों का कर रहे हैं या यहूदियों का कर रहे हैं या जिसका भी कर रहे हैं, अगर वो वहां बैठे हुए खुलेआम ये कत्ले आम कर रहे हैं और रियासत उनकी मददगार है या रियासत उनको सरपरस्त कर रही है। सर, आपके ख्याल में एक और सवाल यहाँ बनता है, आपके ख्याल में अब तक भारत में जितना भी क़िताल हुआ है, मुस्लिम अक़लियतें हों या ईसाई हों या सिख हों, आपके ख्याल में अब तक जितना भी क़िताल हुआ है उसमें रियासती यानी उनकी मुआवनत किस हद तक शामिल थी? देखिए, रियासती मुआवनत के बगैर तो ये कत्ल हो ही नहीं सकता। There you are. अचानक झगड़ा होता है, अचानक कोई मर सकता है, लेकिन जो प्री प्लान हो, जो महल्लात में बैठ के प्लान किया जाए कि फलानी कम्युनिटी को मारना है, फलाने मजहब के लोगों को मारना है, अगर उसकी इत्तला हुकूमत के पास नहीं है तो हुकूमत नाकाम है, फिर वो हुकूमत नहीं कहलाती। हुकूमत वो है जिसको इंफॉर्मेशन हो कि आज क्या होने जा रहा है, कल क्या होने जा रहा है। और अगर शिवसेना इस अंदाज में खुलेआम मुसलमानों का कत्लेआम कर रही है और उसको कुछ नहीं कहा जा रहा बल्कि उसको सरकारी सरपरस्ती में। सर, अब तक जितना कुछ भी हुआ है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कता कलामी होती है। अब मेरा ख्याल है अगर मगर का सीगा हटा देना चाहिए हमें, क्योंकि ये बात वाज़ेह है कि शिवसेना ये सारे काम कर रही है। इवन अगर आप बीजेपी की बात करें तो बीजेपी ने भी या इवन कांग्रेस ने कोई इकदाम ऐसे नहीं किए जिससे इन तमाम मामलात को रोका जा सके। पाकिस्तान में
جو رہنے والے مقیم ہندو ہیں ان کے حوالے سے تو بڑی بات کی جاتی ہے. پاکستانی ایجنسیوں کو معطوب کرنا یہ انڈیا میں فیشن ہے. فوراً نام دے دیا جاتا ہے ISI کا, لیکن یہ سوچنے کی زحمت نہیں کی جاتی کہ وہاں رو کیا کرتی ہے. یعنی آپ یہ دیکھیے کہ اسٹیٹ اونڈ ٹیررزم کا الزام لگایا جاتا ہے پاکستان پر. سر کیا یہ مذاق نہیں ہے؟ اسٹیٹ اونڈ ٹیررزم کی اگر بات کریں تو یہ دکان تو انڈیا میں کھلی ہے. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب کوئی ملزمان نہ پکڑے جائیں یا آپ ان کی سرپرستی کر رہے ہوں یا ان کے پیچھے آپ کا ہاتھ ہو, آپ مسلمانوں کا قتل عام کرا رہے ہوں, آپ عیسائیوں کا قتل عام کرا رہے ہوں, آپ یہودیوں کا قتل عام کرا رہے ہوں, تو پھر ایسے موقع پہ سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ کہہ دیں ISI کرا رہی ہے, کیونکہ جان چھوٹ گئی. جی. لوگوں کو بھی آپ نے اشتعال میں لیا ہے. یعنی مزید آپ نے پہلے تو لوگوں کو مروایا, ان کو مروانے کے بعد آپ ان کو مزید اشتعال میں لا رہے ہیں کہ جی ISI کروا رہی ہے تاکہ مزید مسلمانوں کو مارا جائے. دیکھیے یہ چاہے ہندو مرے, سکھ مرے, عیسائی مرے, یہودی مرے, ایک انسان مرتا ہے, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. لیکن سرکاری سرپرستی, ریاستی سرپرستی میں اگر کسی بھی مذہب کا, وہ مسلمان نہ بھی ہوں, کوئی اور مذہب کے ہوں, اگر ان کا قتل عام ہوتا ہے تو یہ تو ایک انتہائی تکلیف دہ. بالکل ٹھیک ہے. میں یہاں ڈاکٹر رمیش کمار صاحب کو شریک گفتگو کروں گا. ڈاکٹر صاحب آپ نے ابھی تک کی گفتگو سنی, آپ کا ویو پوائنٹ اس حوالے سے کیا ہے؟ دیکھیں میں تو بنی صاحب نے جو بات کی ہے, انسان ذات کا کہیں پہ بھی قتل ہو اور گورنمنٹ اس کے اوپر ایکشن نہیں لے, ریاست اس کے اوپر ایکشن نہیں لے, تو وہ ناپسندیدہ چیز ہے, چاہے وہ انڈیا میں ہو, چاہے پاکستان میں ہو, چاہے دنیا کے کسی کونے میں ہو. اس وجہ سے وہ تو چیز بالکل نہیں ہونی چاہیے جو اس وقت ہو رہی تھی, جو پہلے ہوئی ہے اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. مگر جو آپ نے اس وقت بات کی گورنمنٹ کی دوستی کی, دیکھیں گورنمنٹ کی دوستی کی, اگر ایک انسان, اگر ایک جیسے ابھی میرے خیال میں کوئی 6% پاپولیشن ہے مائنورٹی کمیونٹی کی پاکستان میں, اور وہاں پہ مسلم کمیونٹی کی 25% پاپولیشن ہے انڈیا کے اندر. ایسے نہیں کہ سارے اسٹیٹ ایسے ہیں, سارے لوگ ایسے ہیں, ایسے نہیں ہے. یہاں پہ بھی تھوڑے سے مسئلے ہیں, وہاں پہ بھی تھوڑے سے مسئلے ہیں. ہمیں ان مسئلوں سے بالا تر ہو کے ہمیں ایک دوستی والا ماحول خاص کر کے پڑوسی ملکوں کے اندر ہمیں پیدا کرنا پڑے گا. سر لیکن دوستی والے ماحول کے لیے بھی کچھ میرے خیال ہے خاص فضا چاہیے ہوتی ہے. ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی, تو یہ ایک بات ناقابل تردید حقیقت ہے کہ پاکستان میں اقلیتوں کو بہرکیف اس صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑا ہے بفضل تعالیٰ اب تک جتنا انڈیا میں مسلم کشی ہوئی ہے, جتنا انڈیا میں سکھوں کے ساتھ ہوا ہے. اس بات سے میرا کنٹری پاکستان ہے, میں پاکستان سے محبت کرتا ہوں, مگر اس بات سے اتفاق نہیں کروں گا. اس بات سے اتفاق اس وجہ سے نہیں کروں گا کہ مائنورٹی کمیونٹی کے ساتھ خاص کر کے یہ جو 5 سال دور گزرے ہیں, ان 5 سال کے اندر جتنا ظلم ہوا ہے یہاں پہ وہ بہت زیادہ ہوا ہے. مگر ہمیں یہ چیزیں خیال نہیں کرنی ہے. یہاں پہ پوسٹ کنورژن بچوں کو زبردست اٹھا کے یہاں پہ زبردستی مذہب مٹا کے اس کو یہاں سے مائگریشن ہوئی, یہ سارے مسئلے ہوئے, مندروں کے اوپر قبضہ ہوا. سر ٹھیک ہے, یہ جو مائگریشن والا پہلو آپ نے اٹھایا, یہ مائگریشن والے پہلو کے اوپر بالکل ہم بات کریں گے. ڈاکٹر رمیش کمار صاحب, سوری قطع کلامی ہوتی ہے, مائگریشن والے معاملے پہ ڈیفینیٹلی ہم ضرور بات کریں گے کیونکہ یہ موضوع ایسا ہے. لیکن یہاں مجھے ایک بریک لینا ہے. ناظرین یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, بدستور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. رمیش صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے میں نے قطع کلامی کی تھی, اس کے لیے معذرت. آپ فرما رہے تھے کہ پاکستان میں ہندوؤں کو بھی ہجرت کا سامنا کرنا پڑا ہے, ابھی موسٹ ریسنٹ کچھ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں, آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس پہ؟ دیکھیں میں نے آج بھی, آپ نے دیکھا کہ آج بھی میں نے اپنی جاری کی ہے, جو رمشا مسیح جو ہے, جو جہاں پہ بلیسمی لا کے تحت اس کے اوپر ایک جھوٹا کیس کیا گیا اور آج وہ بچی کینیڈا میں چلی گئی. میں نے آج اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے, وہ بچی یہاں پہ آئے, PMLN کی گورنمنٹ اس کو میرے پاس آئے, میں اس کو یہاں پہ پروٹیکشن دینے کے لیے تیار ہوں. میں کبھی یہ برداشت نہیں کروں گا کہ یہاں سے لوگ مائگریشن کر کے جائیں اور پولیٹیکل اسائلم کہیں بھی لیں, کیونکہ ملک کی عزت, جس ملک میں میں رہتا ہوں, جس ملک میں میرے بڑے رہے, اس کی عزت, اس سے مجھے پیار ہے, اس وجہ سے یہاں پہ رہیں. مگر یہ کہنا کہ یہاں پہ پرابلم نہیں ہے, فورسڈ کنورژن یہاں پہ ہے. آج تک میرج بل ہمارے پاس رجسٹر نہیں ہے. ہمارا اگر کوئی کسی کے ساتھ اختلاف ہوتا ہے تو میرج بل اگر یہاں پہ رجسٹر نہیں ہے کہ میرج بل کیا ہے, مائنورٹی ہندو کمیونٹی کا, کرسچن کمیونٹی کا. اب ایک ٹرسٹ کا چیئرمین جو ایک
नेहरू एकॉर्ड हुआ था कि भाई हमें ट्रस्ट जितने भी हिंदू चले गए जिनकी प्रॉपर्टियां यहाँ पे रह गई है उनको उस मंदिर के हिसाब से, उस मकान के हिसाब से, उस क्रिमिशन ग्राउंड के हिसाब से सौंपा जाएगा और उसका चेयरमैन हिंदू होगा। आज तक वो नहीं हुआ है। तो ये सारे मसले मसाइल जहाँ पे भी है, मगर हमें ये नहीं, हमें रियासत को कम से कम माइनॉरिटी भी एक इक्वल राइट्स रखती है। चाहे कायदे तो मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने कहा था अपनी स्पीच में, चाहे इंडिया वालों को भी सोचना चाहिए कि वहां पे माइनॉरिटी हो या यहाँ पे माइनॉरिटी हो, माइनॉरिटी इक्वल राइट्स रखती है, इक्वल उनके हक है। इस तरह से किसी के साथ भी कोई ज्यादती हो, वो ज्यादती रियासत की जवाबदारी है कि वो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मैं अंसार बनी साहब की तरफ आऊंगा। अंसार बनी साहब, आपके ख्याल में पाकिस्तान में अक़लियतें किस हद तक महफूज हैं? आपको पाकिस्तान में अक़लियतों के हुकूक का सबसे बड़ा मुहाफ़िज़ उनकी आवाज समझा जाता है, आपकी ऑब्जर्वेशन क्या है? देखिए, मैं तो अक़लियत लफ्ज़ से अक़लियत के ही खिलाफ हूँ, क्योंकि जब आप पाकिस्तान की बात करते हैं या हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की बात है तो फिर अक़लियत की बात ना करें। ठीक है। फिर आप पाकिस्तान के शहरी हैं और आप पाकिस्तान के शहरी हैं तो आप सिर्फ पाकिस्तान के शहरी हैं। मज़ाहिब बहुत बाद में आते हैं, पहले आप इंसान तो बने। एक बेहतरीन इंसानी, एक हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, यहूदी हो सकता है। जब तक हम बेहतरीन इंसानी ना बने हम किसी मजहब से ताल्लुक नहीं रख सकते। ये तो जंगल हो गया, जानवर हो गए सारे के सारे। तो मैं ये समझता हूं कि हम अक़लियत के, मैं तो उसके खिलाफ हूं कि आप कोई कहें कि जी हम अक़लियत में हैं या मैं कहूं कि आप ठीक है, लेकिन यहाँ अक़लियतों के हुकूक की सूरत-ए-हाल इस वक्त क्या है? देखिए, मैं समझता हूं कि अगर यहां पे एक मस्जिद में बम फटता है और सिजदे में गए हुए नमाजी शहीद कर दिए जाते हैं तो इन्हें किसने मारा? लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम यहां पे मारा जाता है तो उस पर यह इल्जाम आता है कि ये मुसलमान ऐसा कर रहे हैं। तो फिर मेरा सवाल यह आता है कि अगर मस्जिद में कोई मारा जा रहा है तो उन्हें कौन मार रहा है? यहां अगर ये बात की जाए कि पाकिस्तान में पाकिस्तान के शहरियों को मारा जा रहा है तो मुझे अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं एक इंसानी हुकूक का आदमी हूं। मैं इन तफरकों में नहीं जाता। मैं ये समझता हूं कि जो जिस मुल्क का रहने वाला शहरी है वो उस मुल्क का शहरी है। तो अगर ये समझा जाता है कि किसी गैर मुस्लिम को मुसलमान ने मारा तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि नमाज में, सिजदों में गिरे हुए मस्जिद के अंदर लोगों को कौन आके शहीद कर रहा है? क्या इसमें कोई बैरूनी हाथ है? क्या इसमें कोई और ताकतें हैं? क्योंकि मैं ये भी नहीं कहूंगा सर, ये सारी बातें जो आप कर रहे हैं इसमें बेसिकली एक फैक्टर कॉमन है और वो है असबियत का। इफ आई एम नॉट रॉन्ग, असबियत की बुनियाद पर मैं एक सवाल थ्रो करने के लिए जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले आप ये देखिए एक छोटी सी वीडियो। Why is our foreign policy concerning Pakistan so contradictory and flawed? Well, if I remember correctly, sometime before President Musharraf visited India, Prime Minister Vajpayee himself said that unless and until cross-border terrorism is ended, we will not have any talks with Pakistan. Yet he himself, after some time, invited. That's a good question. Why did we reverse our policy? Is what you're asking. It's a very good question. We reversed the policy because the circumstances reversed. When Prime Minister Vajpayee said that we will not talk to Pakistan unless cross-border terrorism is over, that time we had already announced a unilateral ceasefire. When you announce unilateral ceasefire, then naturally you will ask for something in return. Why are we following a policy of refrain and restraint against Pakistan? Why is it always the Pakistanis who have to attack us first and not play by the rules? Shouldn't we just follow a policy of hot pursuit against Pakistan and push them out of the Pakistan-occupied Kashmir? Or should we just say that we are scared of Pakistan? Sahil? After the Lahore Declaration and the Agra Summit failed, has India realized that the talks with Pakistan are doing no good? Shouldn't India launch an offensive attack against the major Pakistan-based and sponsored terrorist organizations to check cross-border terrorism? Okay. How many people here believe we should attack Pakistan? Put your hands up. ये देखिए आप सर, मेरे ख्वाब हैं मेरी जिंदगी में अजाब हैं, ख्वाब देखिए। लेकिन जिस इंडिया से दोस्ती की और मोहब्बतों की बातें की जाती हैं, जिस इंडिया से दोस्ती की ख्वाहिशमंद हैं हम, वहां के बच्चे को असबियत घोल के पिलाई जा रही है। ये दोस्ती कैसे मुमकिन है? देखिए, जो सवाल अभी मैं देख रहा था और जो जवाबात में देख रहा था, ये तकलीफदेह हैं। बिल्कुल। इसका मतलब ये है कि आज जो पाकिस्तान में जितनी दहशतगर्दी हो रही है वो क्या भारत करा रहा है? अगर आप अपने बच्चों को ये सबक दोगे कि भारत में जो कुछ हो रहा है, कोई मारा जा रहा है तो पाकिस्तान मार रहा है। सर, मेरा ख्याल है किसी भी एक आम आदमी से अगर पूछा जाए तो उसमें बहुत कुछ का जवाब यकीनन यही होगा कि जी हां, पाकिस्तान में जितनी दहशतगर्दी हो रही है उसमें से काफी कुछ भारत करा रहा है। देखिए, ये आप कह सकते हैं, ये बात मैं तो नहीं कह सकता। जाहिर है कि मैं एक वकील हूं
تو میں شواہد کے بغیر کوئی بات نہیں کہہ سکتا جب تک شواہد سامنے نہ آئے. لیکن بہرحال اگر وہ یہ الزام لگاتے ہیں تو پھر یہ الزام یہاں سے بھی غلط نہیں ہوگا. اگر آپ کے یہاں پاکستان اس انداز میں جس طرح آپ باتیں کر رہے ہیں وہ دہشت گردی کروا رہا ہے تو پھر تو آپ کو شرم آنی چاہیے. افسوس کا مقام ہے. آپ کی حکومت کہاں ہے؟ آپ کے لوگ کہاں ہیں؟ آپ کے ادارے کہاں ہیں؟ اس کا مطلب یہ کہ پاکستان جیت گیا. ایک بات میں بتاؤں, ہمارے ادارے الحمدللہ موجود ہیں بفضل تعالیٰ. ہمارے اداروں کی مضبوطی کی وجہ سے میں بھارت کی بات کر رہا ہوں کہ اگر وہ اس قسم کے الزامات لگا رہے ہیں تو آپ کو الزامات, جس طرح آپ نے مجھ سے سوال کیا, میں نے کہا میں شواہد کے بغیر بات نہیں کروں گا. ان بچوں کو یہ کس نے تعلیم دی؟ ان بچوں کے ذہنوں میں یہ زہر کس نے ڈالا کہ جی پاکستان کے جو نفرتیں اس طرح سے بچوں کے ذہنوں میں آپ ڈالیں گے, وہ ظاہر ہے کہ کل پاکستان میں آ کے دہشت گردی ضرور کریں گے یا دہشت گردوں کی سرپرستی ضرور کریں گے, یا وہ خوش ہوں گے کہ پاکستان میں اتنی لاشیں گر رہی ہیں. تو یہ یاد رکھو کہ پڑوس میں آگ لگاؤ گے اپنا گھر بھی جلے گا. رمیش صاحب, سر یہ مجھے بتائیے, دوستی برابری کی بنیاد پر ہوتی ہے. آگرہ مذاکرات میں ہم نے انڈیا کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا, اس نے جھٹک دیا. کیا مزید اب اس سلسلے کو جاری رکھنا چاہیے؟ میں کہتا ہوں کہ الزام تراشی کا وقت ختم ہو گیا. اس طریقے سے بچوں کو بھڑکانا جیسے طالبان میں بھی ہو رہا ہے, جو مائنر بچے جو آپ جب ٹیررسٹ پکڑتے ہیں نا تو اس میں آپ دیکھیں کہ 18 سال سے کم بچے بھی ملتے ہیں, بچوں کے ذہن کچے ہوتے ہیں. اس طریقے کی ایک جو ٹیچنگ وہ بھی ختم ہونی چاہیے. ایک دوسرے کے اوپر الزام بھی ختم ہونے چاہیے. اس وقت دنیا پتہ نہیں کہاں جا کے پہنچی ہے, ہمیں مل جل کے کام کرنا چاہیے. دوستی ہمیشہ اگر پڑوسی ملک سے شروع ہوتی ہے, ایک ہاتھ ہمیں بڑھانا چاہیے, ایک ہاتھ ان کو برابری کے بنیاد پہ ہونی چاہیے. مگر اس سے پہلے میں وہ آپ کو ضرور جواب دوں گا جو انصار برنی صاحب نے ایک بات کی تھی کہ مائنورٹی کے حوالے سے, اقلیت کے حوالے سے, کہ میں مائنورٹی کہنے کے لیے, دیکھیں مائنورٹی اور جو انہوں نے کہا کہ حملہ جو تھا وہ ایک مسجدوں کے اندر ہو رہا ہے, مندر میں ہوتا رہا ہے, میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں بات یہ کر رہا ہوں جیسے اینٹی ارسن کے اندر آپ چلے جائیں, ایک مائنورٹی جو ہندو کمیونٹی ایک کمزور طبقہ ہے, روزانہ ان کے بچوں کو جو ہے وہ اغوا بھی کیا جاتا ہے. پیس لیونگ سٹیزن ہے, امن پسند لوگ ہیں, ایک فون کے اوپر پیسے دے دیتے ہیں. اگر چوری ہوتی ہے تو ایک فون آ جاتا ہے, ایف آئی آر بھی نہیں کرتی ہے. یہ جو مسئلے مسائل ہو لیں, لا اینڈ آرڈر کی ایک جنرل سچویشن خراب ہے, اس چیز کو ہم بھی سمجھتے ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں. مگر جو اسپیشلی جو ٹارگیٹ جو امن پسند لوگوں کو جو ڈسٹرب کیا جاتا ہے, خاص کر کے جو مائنورٹی, جو ہندو کمیونٹی, کرسچن کمیونٹی جو یہاں پہ کمزور ہے, مس یوز آف بلیسمی لا ہونا چاہیے, مگر اس کا مس یوز کیسے روکے؟ جو اگر اس میں چیزوں میں انوالو ہو وہ کیسے روکے؟ ایسے ہی ہم لفظوں میں کہہ دیں, ہم ابھی وہ وقت امریکہ ابھی نہیں ہے یہاں پہ جو ہم کہیں کہ نہیں سارے ایکول سٹیزن ہیں. بالکل ایکول سٹیزن ہونا چاہیے, یہ ہماری سوچ ہونا چاہیے. مگر ٹھیک ہے سر, قطع کلامی ہوتی ہے. گفتگو کا سلسلہ مزید جاری رکھیں گے لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد.